बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी अहम है और इस वीडियो के अंदर मैं आज आपसे 4 बातें जो हैं वो शेयर करूँगा। नंबर 1, नाज़रीन, जैसे ही 16 अक्टूबर का जलसा जो PDM के ज़ेर एहतमाम गुजरांवाला के अंदर मुनक़्क़िद हो रहा है, उसकी तारीख़ जो है वो करीब आ रही है। ज्यों ज्यों उस जलसे का वक़्त जो है वो करीब आ रहा है, वैसे वैसे हुकूमत की बुखलाहट और उसकी परेशानी में मुसलसल इजाफ़ा होता चला जा रहा है। नाज़रीन, हुकूमत की परेशानी और ख़ास तौर पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान साहब की परेशानी और बुखलाहट और बुज़दिली का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि गुज़श्ता रोज़ वो जो है वो एक तकरीर कर रहे थे, एक तकरीब से ख़िताब कर रहे थे। उसके अंदर उनके ख़िताब के दौरान उनके लबो लहजे से उनकी बुखलाहट, उनकी घबराहट और बुज़दिली जो है बड़ी वाज़ेह तौर पर अयां नज़र आ रही थी। और उनका ये कहना था कि अगर अपोज़िशन ने इस जलसे के दौरान कानून को हाथ में लेने की कोशिश की तो मैं सारी अपोज़िशन को जो है वो जेलों के अंदर बंद कर दूंगा। यानी उसका अंदाज़, वज़ीर-ए-आज़म साहब का अंदाज़े बयान और उनकी गुफ्तगू, उससे ये मालूम हो रहा था कि वो इस जलसे से बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं। और इसी घबराहट के आलम में उन्होंने जो है वो ख़ास तौर पर ये आर्डर जारी किए हैं, जो CCPO लाहौर हैं उनकी सरबराही में कुछ पुलिस की जो है वो टीमें भी तश्कील दी गई हैं, ताकि इस जलसे को सबूताज करने के लिए, इसको नाकाम बनाने के लिए उन्होंने जो है वो काफ़ी हद तक लोगों के ऊपर जो है वो पर्चे भी काटे हैं, FIRs काटी हैं। और इसके अलावा उन्होंने पकड़ दकड़ का सिलसिला जो है वो तकरीबन कल से जो है वो शुरू कर दिया है। तो नाज़रीन, इससे पता चलता है कि हुकूमत जो है वो अभी PDM के पहले जलसे से, जो अभी इसकी जो इब्तिदा हो रही है, उससे ही इतनी ज़्यादा खौफज़दा हो चुकी है, इतनी ज़्यादा घबरा चुकी है। तो आगे जो इतनी बड़ी तहरीक चलने वाली है, आगे जो बड़े बड़े लॉन्ग मार्चेज़ होने हैं, हड़तालें होनी हैं, तो उससे जो है इस हुकूमत का क्या बनेगा। तो नाज़रीन, ख़ान साहब की घबराहट और उनकी बुज़दिली जो है वो बड़ी साफ़ और वाज़ेह तौर पर यहाँ हो रही है कि हुकूमत इस जलसे की कामयाबी से और इस जलसे के हालात को देखते हुए बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान हो चुकी है। तो नाज़रीन, दूसरी बात जो आपसे शेयर करनी है वो ये है कि आपको मालूम है कि कल इस्लामाबाद के अंदर जो रिटायर सरकारी मुलाजमीन हैं और जो नीम सरकारी मुलाजमीन जो रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने एक बहुत बड़ा इस्लामाबाद के अंदर मुज़ाहरा किया है, क्योंकि उनको ये ख़दशात हैं कि कहीं उनकी पेंशन को जो है वो बंद ना कर दिया जाए। और ख़ान साहब जो हैं ये इस बात के ऊपर तुले हुए हैं कि सरकारी मुलाजमीन की पेंशनें जो हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि कौमी ख़जाने से ख़तीर रकम जो है वो पेंशनों की नज़र हो जाती है। तो इसलिए वो चाहते हैं कि ये पेंशनें जो हैं ये ख़त्म की जाएं, ताकि इनके जो हुकूमती अखराजात जो दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं, उनके अंदर जो है कमी वाक़या हो रही है। तो ये कमी जो है वो रिटायर मुलाजमीन की पेंशनों से ये उस कमी को ये पूरा करना चाहते हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि जो रिटायर हो चुके हैं वो बेचारे बूढ़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, ख़वातीन हैं, जो इसी पेंशन की वजह से अपनी गुज़र बसर करते हैं, अपने दिन गुजारते हैं। तो ये ख़ान साहब जो हैं ये उस पेंशन को भी ख़त्म कर देना चाहते हैं, क्योंकि ये जो असल मुल्क के अंदर जो असल जराइम हैं, जैसे चीनी जो है वो आज 114 रुपये किलो तक पहुंच गई है, आटा जो है वो 100 रुपये किलो तक जो है वो जा रहा है। तो ये जो इतना बड़ा माफिया है, उनको तो ये हाथ नहीं डाल सके। उनके आगे तो ये मैं समझता हूँ जैसे बिल्कुल लेट चुके हैं और आज इनकी कारकर्दगी बिल्कुल ज़ीरो हो चुकी है और आवाम जो हैं वो इतने परेशान हो चुके हैं। और इन हालात के अंदर जो गरीब लोगों की थोड़ी बहुत पेंशन आती है, आज ये उसको भी छीन लेना चाहते हैं। तो ख़ान साहब ये एक बहुत बड़ा जो है वो जुल्म कर रहे हैं और इसलिए ये आवाम के ऊपर मुश्किलात का एक नया बोझ जो है वो डालना चाहते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तीसरी जो अहम बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है
کہ اس حکومت کی نالائکیاں اور ناکامیاں اور سیاہ کارنامے جہاں بہت زیادہ ہیں، وہاں انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ٹک ٹاک کمپنی چل رہی تھی، ایک ایپ چل رہی تھی موبائل کے اندر، آپ کو اس کا پس منظر جو ہے وہ میں بتا دیتا ہوں کہ یہ کمپنی دراصل جو ہے یہ چائنا کی کمپنی ہے، اور سب سے پہلے امریکہ نے اس کمپنی کے اوپر پابندی عائد کی تھی، کیونکہ امریکہ کی آپ کو پتہ ہے کہ چائنا کے ساتھ دشمنی ہے، چائنا کے ساتھ اختلافات ہیں، تو امریکہ تو چاہتا ہے کہ ہر وہ کام کیا جائے جس سے چائنا کو نقصان پہنچے، تو اس لیے سب سے پہلے اس کے اوپر پابندی جو ہے وہ امریکہ نے لگائی، اور اس کے بعد پھر انڈیا نے اس کے اوپر پابندی لگائی، پھر امریکہ کے کہنے پر ہی آج جو ہے وہ ہماری حکومت نے بھی اس کے اوپر پابندی عائد کر دی ہے، اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر غیر اخلاقی مواد جو ہے وہ لوگوں کو خراب کر رہا ہے، تو اس لیے ہم نے اس کے اوپر پابندی لگائی ہے۔ تو ناظرین، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی ایسی شکایت جو ہے وہ ان کو موصول نہیں ہوئی، یہ خالصتاً امریکہ کی خوشنودی کے لیے، امریکہ کو خوش کرنے کے لیے یہ پابندی لگائی گئی ہے، اور اس سے ہزاروں لوگ جو ہیں وہ چھوٹا موٹا روزگار بھی کما رہے تھے، اور خان صاحب نے آج ٹک ٹاک پر پابندی لگا کے ان کا روزگار بھی چھین لیا ہے۔ اور چائنا کو یہ کیا پیغام دیا ہے، اور چائنا جو ہے وہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے، اور آج یہ خان صاحب جو ہیں یہ چائنا کے ساتھ اس حد تک جو ہے، ایک تو سی پیک جو ہمارا ایک بہت بڑا ایگریمنٹ ہے اس کو یہ سبوتاج کر رہے ہیں، اور جو سرمایہ کاری ہوتی ہے اس کو بھی یہ بند کر رہے ہیں۔ تو یہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے، امریکہ کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ اس نے ہمیشہ پاکستان کے ساتھ دشمنی کی ہے، پاکستان کے مفادات کو امریکہ نے ہمیشہ نقصان پہنچایا ہے، تو خان صاحب جو ہیں وہ آج امریکہ کو خوش کرنے کے لیے چائنا سے جو ہے وہ اپنے تعلقات جو ہیں ان کو خراب کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے بعد جو چوتھی اور آخری بات جو میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ میں جو ریاست پاکستان کی ملکیت ایک بڑا ہوٹل تھا جس کو روز ویلٹ ہوٹل کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، گزشتہ کئی دہائیوں سے یہ ہوٹل جو ہے یہ حکومت پاکستان کی ملکیت ہے، اور یہ بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہا تھا، اور آج خان صاحب نے اس ہوٹل کو بھی بند کر دیا ہے، اور یہ بات بڑے باوثوق ذرائع سے معلوم ہوئی ہے کہ خان صاحب جو ہیں یہ اس ہوٹل کو بیچنا چاہتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ قومی اثاثوں کو بیچ کر اپنی ضروریات تو پوری کرنے کے پہلے سے ہی عادی ہیں، جیسے انہوں نے وہ پرائم منسٹر اور اس کی گاڑیاں بیچ دیں، پھر انہوں نے بھینسیں بیچ دیں، اور ابھی یہ اس ہوٹل کو بھی بیچنے کے در پہ ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے یہ گناؤنا جرم ہے، کیونکہ جو قومی اثاثہ جات ہیں وہ عوام کی ملکیت ہوتے ہیں، اور پارلیمنٹ کی منظوری کے بغیر وہ کس طرح وہ اس طرح کے اقدامات کر سکتے ہیں۔ تو خان صاحب کا ہر آنے والا دن اور ہر آنے والا اقدام یہ ملک دشمنی پر مبنی ہے، عوام دشمنی پر مبنی ہے۔ تو اس لیے ناظرین، یہ اقدامات جو ہیں ان کو ہم کنڈیم کرتے ہیں، ان کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اپوزیشن کی تحریک جو ہے وہ جیسے انشاءاللہ آگے بڑھے گی، اور یہ حکومت جو ہے یہ اپنی بخلاہٹ اور بزدلی کی وجہ سے خود بخود ہی گرتی چلی جائے گی، اور انشاءاللہ ایک روشنی کا نیا سورج انشاءاللہ ضرور طلوع ہوگا، اس حکومت سے آپ عوام کی جان چھوٹے گی۔ معزز ناظرین، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی پیغام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام، اللہ حافظ۔